अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सल्तनत उस्मानिया कैसे कायम हुई और ये सल्तनत कैसे ख़त्म हो गई। आप लोगों को पता है कि पूरी दुनिया में सल्तनत उस्मानिया का एक अलग ही नाम है, क्योंकि ये सल्तनत ऐसी थी जिसने लोगों के दिलों पर राज किया। और ये जो है ना, ऐसी सल्तनत थी जो 3 महाद्वीप पर फैली हुई थी। एक तो एशिया, दूसरा यूरोप और तीसरा अफ्रीका। और ये कब कायम हुई? आप लोगों ने अर्तगल गाजी सीरियल देखा होगा ज़रूर। तो अर्तगल गाजी में आपने देखा होगा कि अर्तगल गाजी का जो कबीला था, तो वो जो कबीला था ना, वो अनातोलिया के इलाके में रहता था और खाना बदोशी की ज़िंदगी ये कबीला गुजारता था। यानी जहाँ पर रहने के लायक जगह मिली, जहाँ पर पानी नज़र आया, वहीं पर पड़ाव डाला और रहना शुरू कर दिया। और ये जो टाइम था अर्तगल गाजी का, ये 1200 के करीब का टाइम था, 1200 का, ठीक है। और इस टाइम में जो सल्जूकी सल्तनत थी वो ख़त्म होने की कगार पर थी। और मंगोल जो थे, यानी मंगोल चंगेज़ खान, इनकी हुकूमत आगे बढ़ रही थी। तो जब उस्मान गाजी अपने वालिद साहब की वफ़ात के बाद इस कबीले के, काई कबीला इनका नाम था, इनके कबीले का, तो जब ये सरदार बनाए गए तो इन्होंने क्या किया कि इन्होंने सोचा कि सल्जूक सल्तनत का साथ दिया जाए। और ये सल्जूक सल्तनत का साथ देने के लिए सल्जूकी जो बादशाह थे अलाउद्दीन, सुल्तान अलाउद्दीन, उनके पास मुलाकात करने के लिए एक मरतबा ये जा रहे थे अपने कबीले के कुछ लोगों के साथ। तो रास्ते में इन्होंने देखा कि 2 गिरोह आपस में लड़ रहे हैं और एक गिरोह जो है वो मजबूत है और जो कमज़ोर गिरोह है वो कमज़ोर है, वो हारने वाला है। तो जब इन्होंने इन 2 गिरोह को लड़ते हुए देखा तो इन्होंने सोचा किसका साथ दिया जाए। तो इन्होंने अपने साथियों के साथ कमज़ोर गिरोह जो था ना, उसका साथ दिया। और जब कमज़ोर गिरोह के साथ ये लोग मिल गए तो जो ग्रुप हारने वाला था वो फातेह हो गया। बाद में पता चला कि वो सल्जूकी सल्तनत के लोग थे जिनसे मुलाकात करने के लिए अर्तगल गाजी जा रहे थे, क्योंकि अर्तगल गाजी को मुसलमानों की तादाद बढ़ानी थी, मुसलमानों की ताकत बढ़ानी थी, क्योंकि मंगोल हावी हो रहे थे और सल्जूकी सल्तनत जो है वो कमज़ोर हो रही थी और मुसलमानों की तादाद बहुत कम थी। जैसे कबीले अलग अलग रहकर जो है ज़िंदगी गुजारा करते थे, जिसमें से एक काई कबीला भी था जो बड़ा ताकतवर था, लेकिन मुसलमानों में इत्तेहाद और इत्तेफाक नहीं था और मुसलमानों की कोई ताकत नहीं थी। फिर जब पता चला अर्तगल गाजी को ये तो सल्जूकी सल्तनत का गिरोह था, तो फिर अर्तगल गाजी को अलाउद्दीन ने इनाम से नवाजा और उनको एक बड़ी जिम्मेदारी दी, है ना, और उनको सरदार आला बनाया गया। अर्तगल गाजी हमेशा सल्जूकी सल्तनत के वफादार रहे। समझ रहे हो बात को? अर्तगल गाजी की वफात के बाद उनके जो बेटे थे उस्मान गाजी, तो उस्मान गाजी ने फिर जिम्मेदारी संभाली। लेकिन उस टाइम तक जो सल्जूकी सल्तनत थी वो बहुत कमज़ोर हो चुकी थी। और उस्मान गाजी ने फिर जो है ना, जिन इलाकों पर उस्मान गाजी का कब्ज़ा था, तो उस्मान गाजी ने उस्मानी सल्तनत की बुनियाद डाली और उन्होंने ऐलान किया कि अब मेरी हुकूमत, यानी उस्मानी सल्तनत जो है वो हमारी अपनी अलग है। सल्जूकी सल्तनत को जब पता चला तो वो क्या कर सकते थे, क्योंकि वो खुद अपनी लड़ाइयों में उलझे हुए थे। इस तरह से उस्मानी सल्तनत की जो है बुनियाद पड़ी 1300 में। उस्मानी सल्तनत की जब बुनियाद पड़ी तो फिर उस्मान गाजी ने धीरे धीरे जो है ना वो फतह करना शुरू की और रूम के कुछ इलाकों को फतह किया जहाँ पर रूमी हुकूमत थी, और मंगोली जो हुकूमत थी उनके इलाकों को कुछ फतह किया। इसी तरह से बाज़ंतीनी इलाकों को फतह किया और इस तरह से उनका जो है ना हुकूमत का दायरा बढ़ता चला गया। उस्मान गाजी के नाम पर ही ऑटोमन एम्पायर को जो कहा जाता है ना, तो वो उस्मान गाजी के नाम पर ही कहा जाता है, सल्तनत उस्मानिया, खिलाफत उस्मानिया। और ये खिलाफत उस्मानिया इतनी ज़बरदस्त थी, इतनी पावरफुल थी कि आप ये समझ लो कि जब ये खिलाफत ख़त्म हुई ना, तो तकरीबन 40-45 मुल्क बने इस खिलाफत के ख़ात्मे के बाद। और ये सबसे पावरफुल खिलाफत रही अपने ज़माने की। और ये क्यों पावरफुल रही? क्योंकि इसके अलावा भी बहुत सारी हुकूमतें हैं, बहुत सारी सल्तनतें रही हैं, जैसे मंगोलों की सल्तनत। लेकिन मंगोल जहाँ से गुजरते थे वहाँ से खून खराबा करते हुए गुजरते थे।
مغلوں کی بھی سلطنت ہمارے انڈیا میں رہی ہے، لیکن وہ جو ہے نا اتنے لمبے ٹائم تک اتنی مضبوطی کے ساتھ، اتنے پاورفل طریقے سے، انصاف کے ساتھ نہیں چل پائی ہے۔ عثمانی جو سلطنت تھی اس کی سب سے خاص بات یہ تھی کہ یہ اللہ کی رضا کے لیے کام کرتی تھی اور یہ انصاف اور حق کی بات کرتی تھی، اور پھر عثمان غازی کی قربانیوں کے بدولت اس کا قیام وجود میں آیا تھا۔ پھر کچھ اس طرح سے ہوا کہ عثمان غازی نے جب سلطنت عثمانیہ کی بنیاد رکھی تو ان کی یہ جو حکومت ہے وہ بڑھتی چلی گئی، اور استنبول سلطان محمد فاتح خان نے، جو سلطنت عثمانیہ کے عثمان ثانی تھے، انہوں نے جو ہے نا استنبول کو فتح کر کے بازنطینیوں کا جو آخری گڑھ استنبول کہا جاتا تھا اس کو فتح کر لیا، اور اس طرح سے پھر عثمانی سلطنت تقریباً 1500 میں جو ہے نا پوری مضبوطی کے ساتھ وجود میں آ گئی، اور یہ تقریباً 1700 ساڑھے 1700 تک جو ہے نا بہت زبردست چلی، بہت زبردست، اور 1918 میں اور اس کا خاتمہ ہو گیا، 1922 میں تقریباً اس پر بین لگ گیا۔ تو ارطغرل غازی کے بیٹے عثمان غازی سے سلطنت عثمانیہ وجود میں آئی، اور یہ تقریباً 600 سال سلطنت رہی۔ اب یہ ختم کیسے ہوئی تو اس کی کہانی بھی سنو آپ، کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے بھائی ہم لوگ ہیں، ہماری اولاد میں سے ہماری اولاد، ضروری نہیں ہے کہ ساری اولادیں ہماری قابل نکلیں، ہماری اولاد ہو سکتا ہے قابل نہیں نکلے لیکن ہماری اولاد کی اولاد قابل نہ نکلے۔ تو کچھ ایسا ہی ہوا کہ سلطنت عثمانیہ کا جو دور ہے نا وہ تقریباً 1750 یا 1800 سے جو ہے نا وہ زوال کا دور شروع ہو گیا، اور انتظام بہت خراب ہو گیا۔ کسی بھی چیز کو مضبوط کرنے والی جو چیز ہوتی ہے نا وہ اس کا انتظام ہوتا ہے، کہ ہمارا انتظام کیسا ہے۔ آپ کوئی پروگرام بھی کرتے ہو چھوٹا سا، تو اگر اس کا انتظام اچھا ہے تو پروگرام بہت اچھا ہوگا، اور اگر اس کا انتظام اچھا نہیں ہوگا تو پھر وہ پروگرام آپ کا بیکار ہو جائے گا۔ کچھ یہی ہوا۔ جو آخری دور ہے عثمانی سلطنت کا 1700 کا، وہاں سے اس کا زوال شروع ہوا۔ اس کا زوال شروع کیسے ہوا کہ جو اس کا انتظام تھا وہ خراب ہو گیا، انتظامی صورت خراب ہو گئی اور معیشت خراب ہو گئی، جس سے کیا ہوا کہ چونکہ ان کی حکومت بہت دور دور تک پھیلی ہوئی تھی تو لوگوں میں جو ہے نا پھر وہ بغاوت شروع ہو گئی، اور جو ایشیا، یورپ اور جو افریقہ، ان میں لوگوں نے الگ الگ ملک کرنے کا مطالبہ کیا، بھائی ہمارا ملک ہونا چاہیے۔ جیسے گریس ہے تو گریس کے لوگوں نے کہا بھائی ہمارا الگ ملک ہونا چاہیے۔ لوگوں نے پھر اس طرح سے، جب انتظام خراب ہوتا ہے تو پھر ظاہر ہے نفس نفسی کا عالم ہو جاتا ہے، تو جب انتظام خراب ہوا تو پھر وہاں لوگوں نے یہ کہنا شروع کیا کہ ہمیں آزاد کیا جائے اور ہمارا ایک الگ ملک ہونا چاہیے۔ تو پھر 1918 میں جو ہے تقریباً سلطنت عثمانیہ کا خاتمہ ہو گیا، اور 1922 میں جو ہے نا اس پر بین لگ گیا، اور اس طرح سے عثمان ایمپائر کی جو سلطنت تھی وہ تقریباً 650 سال حکومت کرنے کے بعد ختم ہو گئی۔ اور جب یہ عثمانی سلطنت ختم ہوئی نا تو آپ اندازہ کرو کہ اتنے بڑے ایریے پہ یہ حکومت پھیلی ہوئی تھی، جس کی وجہ سے جب یہ حکومت ختم ہوئی تو 42 ملک جو ہے نا اس حکومت سے نکلے، جس میں سے گریس ہے، ایران ہے، عراق ہے، اتنے ملک اس حکومت سے نکلے۔ تو اس طرح سے پھر آٹومن امپائر کا زمانہ ختم ہوا، اور ترکی بھی وجود میں آیا۔ ترکی کے لوگوں نے کہا کہ بھئی ہمیں آزادی ملنی چاہیے، کیونکہ جب حکومتیں ختم ہوتی ہیں تو پھر ملک میں سے ملک نکلتے ہیں۔ تو اس طرح سے اس کا خاتمہ ہوا 650 سال کے بعد، اور آج بھی یہ اسلامی تاریخ کا بڑا سنہرا باب ہے، اور بڑی خوبصورت یہ حکومت تھی۔ تو یہ کچھ ہسٹری تھی جو میں نے آپ لوگوں کو بتائی عثمانی سلطنت کی۔ اور عثمان، اس کو آٹومن امپائر اس لیے کہا جاتا ہے، اصل اس کا نام تو عثمان امپائر تھا، پھر جو لوگ ثانی بول پاتے تو انہوں نے کہنا شروع کیا عثمان امپائر، پھر اس کے بعد آٹومن امپائر ہو گیا۔ تو یہ پوری ہسٹری تھی جو میں نے آپ لوگوں کو بتائی۔ تو مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، اس کو شیئر کریں، دوسروں تک پہنچائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔